नेकी की तुम तस्वीर हो, इफ़्फ़त की तुम तदबीर हो। नेकी की तुम तस्वीर हो, इफ़्फ़त की तुम तदबीर हो। तो दीन हक़ के पास माँ ईमा सलामत तुमसे है। तो अग आपका माइक भी म्यूट हो गया है फरहीन, उसको अनम्यूट कर दीजिए। सॉरी। तो एक मर्द जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ़ घर के बाहर रहता है, वो ज़्यादातर अपनी लाइफ़ को बाहर ही इस्तेमाल कर रहा है। उसका घर का जो सामान लाना है और जो घर का खर्च चलाना है जिसकी वज़ह से वो बाहर रह रहा है। अगर वो इल्म हासिल कर रहा है तो उसका इल्म बाहर वालों पे असर करेगा। लेकिन एक औरत इल्म हासिल करती है, एक बेटी इल्म हासिल करती है, एक बहन इल्म हासिल करती है, एक बीवी इल्म हासिल करती है, एक माँ इल्म हासिल करती है तो वो उसकी आगे जनरेशन में दिखता है। और एक मर्द के पीछे भी एक औरत का हाथ है, एक लड़के के पीछे भी एक बहन का हाथ है, एक बेटे के पीछे भी एक बेटी का हाथ है। तो इस तरीके से पता चलता है कि आज आपको जो अगर आप देखेंगे इस टाइम पे गौर करेंगे चाहे वो इसको इल्म को लेके तो आप देख लीजिए जितने भी आज आलिम बने हुए हैं, उन सब के पीछे एक औरत का हाथ है। अगर ये बात गलत लग रही है तो आप उठा के देख लीजिए बुखारी इमाम बुखारी रज़ियल्लाहु अन्हु के पीछे एक माँ का हाथ है, जिनकी 16 साल की एज में 12 साल की एज में उनके शौहर का इंतकाल हो जाता है और उन्होंने मुहद्दिसीन में उनका नाम लिखाया और जाके वहाँ पे उसको जो है वो इल्म की रोशनी में उसको लाके बिठाया। क्यों? क्योंकि आज जिसको ज़रूरत थी कि लोग दीन सीखें, लोग हदीस सीखें, लोग कुरान सीखें, तो उसके लिए एक आलिम होना बेइंतहा ज़रूरी है। बहनों, आलिम इसको नहीं कहते कि सिर्फ़ इल्म को हासिल कर ले, आलिम इसे कहते हैं कि जो छोटा-सा भी इल्म हो उसको दूसरों तक पहुँचाए। एक एक आयत भी आता है उसको दूसरों तक पहुँचाए। एक आयत भी आ रही है उसका हमें खुद पे अमल करें और एक भी आयत हमारे लिए और हमारी जन्नत के लिए, हमारी कब्र के लिए नूर बन सकती है अगर हमने उसको खालिसतन अल्लाह के लिए किसी और को ट्रांसफ़र किया है और उस बंदी ने आपके बताए हुए इल्म पे अमल किया तो हमारे लिए काफ़ी है। आपने सूरह फुस्सिलत, सूरह इमरान, आल इमरान की आयत नंबर 104 पढ़ा है, इसमें फरमाया कि जो लोग अल्लाह की राह के तरफ बुलाते हैं, लोगों को नेक अमल की तरफ लाते हैं, तो उनके लिए उनके गुनाहों को माफ़ कर देगा अल्लाह ताला और कहता है कि उनके लिए ऐसे जो है बागात बनाए हैं जन्नत में जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी। अल्लाहु अकबर! अगर आप देखेंगे कि आज हमें इल्म हासिल करना क्यों फ़र्ज़ है, तो इसके लिए आपने देखा होगा कि चुनाव निशान के लिए लोग पता नहीं कितने लोग जो है वो चुनाव निशान के लिए पॉलिटिक्स के लिए वो घर-घर जाके कुंडी खटखटाते हैं। क्यों? ताकि पता चल सके उनको उनकी जो है वो चुनाव निशान को जिताने के लिए वो इतनी कोशिश करते हैं। हालाँकि आपकी जो देखा जाएगा इस टाइम पॉलिटिक्स में चाहे वो 2 साल हो, कभी 3 साल की मिक़ात हो या 5 साल की मिक़ात हो, इससे ज़्यादा की मिक़ात नहीं होती। लेकिन उसके बावजूद भी वो जिसको जानते हैं, जिसको नहीं जानते, हर घर की कुंडी खटखटाते हैं, हर घर पे जाके वो जो है वो दस्तक देते हैं कि मुझे वोट देना, मुझे वोट देना। लेकिन हम देखें कि दीन के मामले में हम किसको अपनी बहनों को, अपने भाइयों को, अपने रिलेटिव्स को, अपने फ्रेंड्स को, कितने लोग को हम दावत देते हैं। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे लोग हैं, 23 लोग अवेलेबल हैं। हम अगर अभी मुतहर्रिक हो जाएँ कि अरे दीन का इल्म हासिल करना फ़र्ज़ है और हमसे पूछा जाएगा आखिरत में। क्योंकि आपने सुनी थी वो हदीस हज्जतुल विदा के मौके पे अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि मैं तो जा रहा हूँ लोगों, लेकिन मेरे बाद जो है वो हमारे कुरान के अमानतदार और हमारी अमानतदार, हमारे दीन के अमानतदार तुम लोग हो। ये नहीं कहा था कि सिर्फ़ फ़ातिमा होंगी, सिर्फ़ जो है वो शबीना होंगी या फिर सिर्फ़ जो है वो नूर फ़ातिमा होंगी, कुछ नहीं। क्या कहा था डायरेक्टली कि तुम पे दीन फ़र्ज़ है, तुम्हें आगे ट्रांसफ़र करना है। अब हम सोचते हैं कि अरे मेरे तो घर के बच्चे हैं, मेरा तो पढ़ाई भी है, मेरी तो ट्यूशन भी है, हम कब दीन का इल्म हासिल करें और कब हम इसको फैलाएँ? तो बहनों, हमारे पास वक़्त नहीं है। हमें नहीं पता कि हमारी जवानी में ही मौत हो जाएगी या फिर बुढ़ापे में। मेरी जो अभी शादी किसी से लगी है उसकी शादी तक हम पहुँच पाएँगे या नहीं? कुछ पता के बावजूद भी हम जो है वो कहते हैं कि जब वक़्त मिलेगा या जब छुट्टियाँ होंगी तब हम ये कोर्स लॉन्च करेंगे, तब हम ये कोर्स में पार्टिसिपेट करेंगे, तब हम इल्म हासिल करेंगे। तो बहनों हमें और आपको वक़्त नहीं पता कि कब हमारा आखिरी वक़्त हो जाए। जिसके जो है वो पता नहीं चलता कि अभी जो हमने असर की नमाज़ पढ़ी है, अभी जो हमने मगरिब की नमाज़ पढ़ी है, मुझे
عشاء کی نماز ملے گی بھی نہیں۔ ہمیں یہ نہیں پتا کہ ہماری جو ہے ہم نے جو بھی کام کیا ہے وہ کل کو دوبارہ کر پائیں گے یا بھی نہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اپنی نظروں کی آنکھوں سے تمام جنازے دیکھتے ہیں، ہزاروں جنازے ہم نے جوانی کے دیکھ ڈالے، ہزاروں ہم نے جو ہے وہ اپنی آنکھوں سے اپنے گھر والوں کو اپنے ہاتھوں سے مدفون کیا ہے۔ اس کے باوجود بھی ہمارا دل جو ہے وہ ڈرتا نہیں ہے اللہ کی طرف آنے سے، ہمارا دل نیکی کی طرف لانے سے نہیں ڈرتا، ہمارا دل یہ نہیں ڈرتا کہ اللہ کے رسول کی زبان سچی ہے۔ اللہ کے رسول وہ ہیں جو ہر نبیوں کے سردار ہیں، ان کی زبان سے نکل رہا ہے کہ تم ہمارے آگے کے جنریشن کے جو ہے وہ متولی ہو، تمہیں آگے کی جنریشن کو دین کو علم کو پھیلانا ہے، دین کو پہنچانا ہے۔ اگر ہم یہ سوچ لیں تو ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ آخرت والے دن ہم اپنے رسول کا کیسے دیدار کریں گے، رسول ہمیں آیا پہچانیں گے بھی یا نہیں پہچانیں گے، یا پھر یہ کہہ دیں گے کہ یہ تو دنیا میں ملوث رہی تھی، دنیا کے میلوں میں وہ اپنے آپ کو مگن رکھا تھا، دنیا کی ہر چیز ہر آرائش ہر نعمت میں جو ہے وہ مالا مال رہی، لیکن دین کی طرف کبھی رغبت نہیں آئی۔ دین کی طرف ہم کب رغبت کرتے ہیں بہنوں؟ جب ہم مصیبت میں ہوتے ہیں، جب ہم پریشانیوں میں ہوتے ہیں، جب ہمیں لگتا ہے کہ ہم جو ہے وہ بہت بیمار ہو گئے ہیں، اب ڈاکٹر سے بھی ہمیں شفا نہیں ملتی، تب ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو شفا دینے والا ہے، تو مجھے شفا دے دے۔ بہنوں، ہمیں رکنے کی ضرورت ہے، ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ایک جو چھوٹا سا شعر ہے جس میں بات پوری ملوث ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک علامہ اقبال کا شعر ہے کہ اللہ سے جو کرے دور تعلیم بھی فتنہ، اللہ سے کرے دور جو وہ تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی اولاد بھی جاگیر بھی فتنہ، ناحق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ، شمشیر ہی کیا جو نعرے تکبیر بھی فتنہ ہے۔ تو یہ بات ہمیں اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ اللہ اللہ کے لیے ہم نے کتنی بھی نمازیں پڑھی ہوں، کتنی بھی ہماری نیک اولادیں ہوں، کتنی بھی ہمارے پاس ڈگریاں ہوں، کتنے بھی ہم بڑے پی ایچ ڈی اور آفیسر بن چکے ہوں، کتنے بھی بڑے کالج کے ہم جو ہے وہ پروفیسر ہوں، لیکن اگر ہمارے اندر اللہ کے لیے ڈر نہیں ہے، اللہ کے لیے خوف نہیں ہے، اللہ کے لیے عبادت نہیں ہے، اللہ کے لیے علم کو حاصل کرنا دوسروں تک پہنچانا نہیں ہے، تو سوچ لیجیے ہمارا آپ کی یہ نمازیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قرآن میں کہ ہم نے لوگوں کو دیکھو گے کہ تم پہاڑوں کے برابر نیکیاں لے کے آئیں گے، لیکن میں ان کی نیکیوں کو راکھ بنا دوں گا، مٹھی بھر راکھ بنا دوں گا۔ بہنوں، سمجھ میں آنا چاہیے کہ مٹھی بھر راکھ کیا ہوتی ہے۔ چھوٹی سی کوئی لکڑی ہو آپ نے جلایا اور اس کو خاک کر دیا، اب بتائیے کہ وہ جو راکھ ہے اس کے نقشے سے آپ پتا کر سکتے ہیں کہ وہ کس لکڑی کی راکھ ہے یا کس وقت جلائی گئی تھی۔ تو ہمیں اور آپ کو، آج کی جنریشن کو، آج کے نوجوانوں کو، یہ جو برائیاں ہیں، یہ جو فیشن ہے، یہ جو چیزیں آج کل چل رہی ہیں وہ سب انسانوں کو جوانوں کو ایسے ہی کھائے جا رہی ہیں جیسے آگ لکڑی کو۔ ہمیں نہیں پتا چلتا کہ ہم سے کتنے گناہ ہو جا رہے ہیں، کبھی زبان کے ذریعے سے، کبھی اعمال کے ذریعے سے، کبھی آنکھوں کے ذریعے سے، کبھی ہاتھوں کے ذریعے سے۔ تو یہ پلیٹ فارم جو ہمارا ابھی جس میں آپ لوگ نے کسی نے کورس کیا ہے سیرت کا، کسی نے کورس کیا ہے تجوید کا، کسی نے کورس کیا ہے ناظرے کا، یہ سب آپ کی گواہی دے گا۔ ہمیں لگتا ہے کہ یہ سب چھوٹی چیزیں ہیں، معمولی چیزیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا، یہ زمین اس دن گواہی دے گی۔ آیا ہم لوگ اپنے اپنے گھروں میں دور دور بیٹھ کے ہم علم حاصل کر رہے ہیں، لیکن جس گھر میں جس چارپائی پہ جس زمین پہ ہم دین کو علم حاصل کر رہے ہیں، وہ زمین وہ قرآن وہ آیت اور وہ موبائل اور وہ ساری چیزیں گواہی دیں گی کہ اے اللہ یہاں پہ یہ بنتی اس ٹائم پہ اللہ کے لیے وقت نکال کے دین کو حاصل کرتی تھی تاکہ وہ عمل کر سکے۔ ہم 1 گھنٹے میں کیا ہوتا ہے ہمارا 1 گھنٹہ تو ہمارا موبائل پہ اگر ہم ویڈیو دیکھنا چاہیں تو اسکرول کرتے ہوئے نکل جاتا ہے۔ اور آپ دیکھیں گی کہ آپ لوگ وہ ہیں کہ جیسے آپ نے باہر جاتی ہیں تو کہیں کچھ لینے کے لیے کچھ خریدنے کے لیے بھلے کہ وہ 50 روپے کی چیز ہے لیکن پھر بھی ہم چھانٹتے ہیں ہر چیز میں سے کہ دیکھیے اس میں ٹپکنے کچھ ٹپکے گا تو نہیں، یہ خوبصورت ہے کہ نہیں ہے، یہ کلر اچھا ہے کہ نہیں ہے، یہ کوالٹی اچھی ہے کہ نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ایسے ہی آپ لوگ کو بھی پرکھا ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو پرکھ کے یہاں بھی اٹھالا ہے کہ یہ تمام لوگ مسلم ہیں، تمام لوگوں تک یہ پوسٹر جاتے ہوں گے کورسز کے، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو علم دیا، آپ کو چنا۔ اس کا مطلب سمجھتے ہیں؟
کہ اللہ کو कुछ न कुछ हमारे अंदर ज़रूर पसंद आया है। सब कुछ तो नहीं मैं कह सकती, लेकिन कुछ न कुछ ज़रूर पसंद आया है कि जो और लोग भी हैं, लेकिन उनके मुकाबले में आपको चुन के यहाँ बिठाला है और आपको इस अकेडमी से जोड़ के आपको दीन का इल्म हासिल करने की तौफ़ीक बख्शी है। क्योंकि एक छोटा-सा जो शेर है कि बाप के सर का दस्तार, औरत का किरदार। हमें ल ऐसा लगता है कि औरत जो है वो क्या है, बेटी क्या है और ये तो सिर्फ़ ड्रामे हैं और लड़की को तो बंद रखा जाता है, परेशान किया जाता है, चार दीवारी के अंदर रखा जाता है। तो सुन लीजिए एक शेर में बहुत अच्छी बात कही गई है कि तुम हुँ। बाप के सर का दस्तार, औरत का किरदार, शौहर की इज्जत को लगाए वक़ार, औरत का किरदार, घरानों की इज्जत को लगाए चार चाँद या तार-तार, औरत का किरदार, इख़्लाक़ी किरदारों का उरूज व ज़वाल, औरत का किरदार, ख़ानदानी मैरत का मेमार, औरत का किरदार। आप समझ लीजिए, एक बेटी है तो कैसी होनी चाहिए? एक माँ है तो कैसी होनी चाहिए? एक बीवी है तो कैसी होनी चाहिए? एक ख़ानदान, पूरा का पूरा ख़ानदान एक औरत से पहचाना जा सकता है। आपने राबिया बसरी को भी नाम सुना होगा। आपने हज़रत खदीजा का नाम सुना होगा। आपने हज़रत आसिया का नाम सुना होगा। ये कौन औरतें थीं? ये वो औरतें थीं जिनकी वज़ह से इनके घराने जो है वो पहचाने जाते थे कि इस घराने की ये आसिया हैं, ये फ़िरौन जिसके लिए इतनी बड़े-बड़े महल थे कि उसकी बीवी की जो है वो जूतियाँ पहनाने वाली भी नौकरानी थी। लेकिन उन्हें क्या ज़रूरत थी दीन की तरफ आने की? उन्हें क्या ज़रूरत थी कि अपने जो उनके मालिक और उनके सारी जो सामने चीज़ें को रेल-पेल लगी थी, हर चीज़ की, उन्हें क्या ज़रूरत है इसको ठुकरा के और अपने आप को आज़माइश में लाने की? और सेकंड उस तरफ जाइए, अगर हम समझते हैं कि मेरा शौहर, मेरा भाई, मेरा अब्बा सब कुछ नेक है, सारे लोग नमाज़ी पढ़ रहे हैं, तो हमें ये सिर्फ़ यहाँ तक हमारे साथ है, आखिरत में हमें अपना जवाब खुद देना होगा। आप देख लीजिए अगर आपको ऐसा ही लगता है कि एक मर्द का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है, औरत का अच्छा हो या ना हो, औरत सिर्फ़ 5 वक़्त की नमाज़ी हो तो भी काफ़ी है, ऐसा नहीं है। अगर आप देखते हैं तो हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम को देख लीजिए। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम साढ़े 900 साल जिन्होंने दावत दी और अपनी वाइफ़ को दीन की तरफ लाने की कोशिश की, लेकिन क्या हुआ? कश्ती चली गई और वो उनकी बीवी पानी में डूब के चली गई। और उसी तरीके से लूत अलैहिस्सलाम की बीवी, यानी अंबिया की बीवी थी, लेकिन उसके बावजूद भी पत्थरों की बारिश आई और वो दफ़न हो गई ज़मीन में। दूसरी तरफ देख लीजिए कि एक अगर औरत नेक है, मर्द हो या नेक ना हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो आप देख लीजिए आप हज़रत आसिया को, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को देख लीजिए कि ज़माना उनके ऊपर थूक रहा है, लेकिन अल्लाह उससे राज़ी है। और आज कुरान में भी लिख लिया गया उनका नाम, हज़रत आसिया का नाम कि वो जब उन पे परेशानी इतनी इस कदर डाल दी गई कि उनके जिस्म को बाँध दिया गया और उनके कीलें ठोकी जाने लगी उनके जिस्म पे, तो उनकी ज़ुबान से एक दुआ निकली, रब्बि इब्नी ली इंदिका बैतन फिल जन्नह, ऐ मेरे प्यारे रब, मेरे लिए जन्नत में घर बना दे। ये वो ख़ातून थी जिनका कुरान ने ज़िक्र किया, जिनका अल्लाह ताला ने अपनी कलाम में उनका ज़िक्र किया, नाम के साथ और दुआ के साथ किया। ये कौन ख़्वातीन थी? ये वही ख़्वातीन थी जिनको इल्म था, जिनको अपने ईमान पे पुख्ता यकीन था, जिनको अपनी आखिरत पे पुख्ता यकीन था कि मेरा रब मुझसे राज़ी होना चाहिए। यही दुनिया है जहाँ हम दीन का या हर नेकी का काम यही कर सकते हैं। यही नेक अमाल कर सकते हैं। एक वक़्त का वाक़या है कि एक शख़्स थे, तो जब देखा कि जनाज़ा एक आ रहा है, तो सारे लोग से पूछा कि कौन-सा जनाज़ा है? फरमाया ये बहुत बड़े आलिम गुज़रे हैं, उनका जनाज़ा है। फरमाया कि इस वक़्त अगर तुमसे कह दिया जाए कि ये क्या चाह रहे होंगे? तो सारे लोगों ने एकजुट होके कहा कि यही चाह रहे होंगे कि मुझे 2 दिन की ज़िंदगी और मिल जाए और मैं और नमाज़ें, मैं और मुत्तकी, मैं और परहेज़गार, मैं और अच्छे तरीके से दीन को सीखूँ और सिखाऊँ। तो वो जो शख़्स थे, जिसने ये क्वेश्चन किया था, वो साहबी फ़ौरन बोल उठे कि देख लो, वो तो चले गए, उनका टाइम पीरियड ख़त्म हो गया। हमारे पास और आपके पास अभी साँसें हैं। हमारे पास, आपके पास अभी वक़्त है कि हम नेकी कमा सकते हैं। हम नेकियों के अंबार लगा सकते हैं। हम अपने वक़्त को शैतान के वक़्त से निकाल के हमें अपने फ़रिश्तों के वक़्त में लाके खड़ा करना होगा अपने आप को। यही वो बात थी जिसकी वज़ह से अल्लाह ताला ने हमें और आपको हज़रत जितने भी फ़रिश्ते थे उन सब के सामने हमसे सजदा करवाया, फ़रिश्तों ने हमें सजदा किया। ये कम काबिले गौर बात नहीं है। ये कम खुश होने वाली बात नहीं है कि हम ये सोचें कि अल्लाह ताला ने मुझे मुझ जैसे आप लोग जैसे लोगों को सजदा करवाया।
فرشتوں سے جن کی زبان سے کبھی کوئی کلمہ اللہ کی حمد کے علاوہ نکلا ہی نہیں ہو، اللہ کی تسبیح کے علاوہ کچھ نکلا ہی نہیں ہو، اس کے باوجود بھی ہمیں اور آپ کو سجدہ کیا گیا۔ یہ چیزیں کیوں ہیں پتہ ہے بہنوں؟ یہ اس لیے کیونکہ ہمارے پاس عقل ہے، ہمارے پاس خواہش ہے، ہمارے پاس جسم ہے، ہمارے پاس آنکھیں، کان، ناک، دل، جسم سب کچھ ہے۔ اس کے باوجود بھی ہماری پوری طاقت ہے کہ ہم گناہ کر سکتے ہیں، لیکن ہم گناہ کو چھوڑ کے نیکی پہ آئیں۔ یہ وہ بات ہے جس کی وجہ سے ہمیں فرشتوں سے بھی اوپر ہمارا اور آپ کا مقام رکھا گیا ہے۔ اس چیز کو اگر سوچ لیجئے تو ہماری راتوں کی نیند اڑ جائیں گی۔ ہمارے دن کا کام کے شیڈیول جو ہے وہ چینج ہو جائے گا۔ ہمارا وقت جو ٹائم ویسٹ ہوتا ہے موبائلوں میں اور دیگر کاموں میں، تو وہ سب ویسٹ ہو کے ہمارا جو ہے ویسٹ نہ ہو کے ہمارا دینی کاموں میں لگے گا۔ ہمارے ایسے کورسز میں پڑھنے اور پڑھانے میں لگے گا، کیونکہ آپ نے وہ سنا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے انسانوں کو اشرف المخلوقات بنایا۔ اور اشرف المخلوقات کیوں؟ کیونکہ تمام چیزیں جانور بھی ہیں، اپنے بچوں کی پیدائش کر رہے ہیں، بچوں کی پرورش بھی کر رہے ہیں، ان کے بچے کھا پی بھی رہے ہیں، ان کے شادیاں بھی ہو رہی ہیں، ان کی بھی موتیں ہو رہی ہیں، وہ بھی دنیا میں آ رہے جا رہے سب کچھ کر رہے ہیں۔ سارے جانور، پنچھی، یہاں تک کہ مچھلی بھی سب کچھ کر رہی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہمیں اور آپ کو اشرف المخلوقات ساری مخلوق میں سب سے بہتر کیوں بنایا گیا ہے؟ کیونکہ ہمارے پاس عقل ہے، ہمارے پاس زبان ہے، ہم سمجھ سکتے ہیں، ہم سمجھا سکتے ہیں، ہم اس زبان کو جنت الفردوس میں لے جا سکتے ہیں۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ یہی وہ زبان ہے جس کی وجہ سے جنت بھی مل سکتی ہے اور جہنم بھی۔ بہنوں، یہی وہ زبان ہے جہاں سے ہم علم حاصل کرتے ہیں، علم کو حاصل بھی کرتے ہیں یہیں سے، اور علم کو پھیلاتے بھی ہیں اس زبان سے۔ اور یہی وہ زبان ہے جس کی وجہ سے ہم فالتو باتوں میں اپنا ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں، یہی وہ زبان ہے جس کی ہر ایک بات نوٹ کی جا رہی ہے اور ہمارے کندھوں کے فرشتے لکھ رہے ہیں، اور آخرت میں ہمیں ملے گا ہمارا نام اعمال یا تو علیون میں ہوگا یا پھر سجیون میں ہوگا۔ ہم سب کو دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا نام اعمال علیون میں لکھنا، سجیون میں نہیں۔ سجیون میں کیا ہے؟ بری روحیں جنہوں نے بہت غلط کام کیے ہوں گے، اپنے اعمال سے، اپنے جسم سے، اپنے عضو سے، اپنے باڈی سے، ہر طریقے سے انہوں نے خدا کے کام کیے ہوں گے، جس کی وجہ سے ان کا اسے جیین میں نام لکھا ہوگا۔ اور علیون میں وہ فرشتے ہوں گے، وہ کام ہوں گے، ان کے فرشتے درج ہوں گے، سارے کارنامے جنہوں نے نیک اعمال کیے ہوں گے، جن کے زبان بھی بولنے سے پہلے تول کے بولتی ہوگی، جو اپنے ہاتھوں کو بھی نیک کام میں استعمال کرتے ہوں گے، جو اپنے ذہنوں کو بھی نیک کام میں استعمال کرتے ہوں گے، جو پازیٹیو تھنکنگ رکھتے ہوں گے، جو دل سے اللہ کا شکر گزار بنتے ہوں گے۔ تو ہم نے تفسیر میں نہ جانے کتنی چیزیں سنی اور عمل کی، اور پتہ بھی چلا اس میں سے کہ ہم لوگ کہاں ہیں اور کہاں پہ ہونا چاہیے۔ ابھی سورہ ملک بھی الحمدللہ کمپلیٹ ہوئی، بہت ساری بچیوں نے سورہ ملک حفظ کی، اور 1 مہینے کے اندر اندر ایک ایک آیت کر کے روزانہ چھوٹا چھوٹا ورک سے آپ نے پورے کے پورے جو ہے وہ چیزیں کنکلوڈ کی اور یاد کی اور حفظ کی، اور الحمدللہ جو ہمیں قبر کا نور بھی پہنچائیں گی اور قبر میں ہمیں جنت میں بھی پہنچائیں گی۔ تو آئیے ہم سب ملیں اور مل کے ہم اپنے کردار کو بدلیں، اپنے اعمال کو بدلیں، اپنے وقت کو نیک اعمال میں بدلیں۔ ہم زرار کی بہن ہانیہ جیسی بن جائیں، ہم عمر کی بہن فاطمہ جیسی بن جائیں، ہم علی کی جو ہے وہ بیوی حضرت حفصہ جیسی بن جائیں، جس سے ہم کہہ سکیں یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر۔ ایسے لوگوں کے لیے تعالیٰ نے فرمایا ہے خوشخبری ہو تم لوگوں کو پہ، جو اپنے گھروں سے نکالے گئے، جو اپنے جو ہے وہ کاموں میں پریشانی میں اپنے آپ کو جو ہے وہ نکالا اور اپنے آپ کو دین کے راستے میں لگایا، تو ہم نے ان کے لیے جنتیں بنائی ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور وہ سکون میں ہوں گے، اور وہ اپنے گھر اور خاندان والوں کو پوچھ رہے ہوں گے، الا یہ کہ جنہوں نے نیک کام کیا ہوگا وہ ان کو وہاں مل جائیں گے، اور جنہوں نے نیک کام نہیں کیا ہوگا وہ وہاں نہ مل سکے ہوں گے ان سے۔ تو آئیے ہم سب کو متحد ہونے کی ضرورت ہے، ہم سب کو نیک کام کرنے کی ضرورت ہے، ہم سب کو ایسے کورسز سے دوسروں کو جوائن کروانے کی ضرورت ہے۔ لاسٹ میں ایک شعر سے میں اپنا اختتام کرتی ہوں۔ چشم عوام سے مخفی یہ حقیقت تیری، چشم عوام سے مخفی یہ حقیقت تیری، ہے ابھی محفل ہستی کو ضرورت تیری، زندہ رکھتی ہے زمانے کو حرارت تیری، کوکب قسمت امکان ہے خلافت تیری، وقف فرصت ہے کہاں کام ابھی باقی ہے، نور توحید کا اہتمام ابھی باقی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ خیرن کثیرہ سسٹر فرین۔ ماشاء اللہ آپ نے بہت اچھے سے قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہمیں بتایا کہ علم حاصل کرنا کتنا ضروری ہے،
مرد ہو چاہے عورت، اور بھی بہت ساری باتیں جو آپ نے کہیں. امید کرتی ہوں کہ سبھی کو بہت ہی اچھا لگا ہوگا سن کر، اور ہمیں معلوم بھی ہوا کہ ہم دین کے لیے کس طریقے سے عورتیں بھی ورک کر سکتی ہیں. بہت بہت شکریہ. اب جیسے کہ یہ پروگرام آج کا رکھا گیا ہے سرٹیفکیٹ اینڈ ونرس کے نیم اناؤنس کی جو سیریمنی ہے، تو آپ کے اب وقت جو آپ کا انتظار کا ہے وہ ختم ہوتا ہے. اب میں پروگرام کو کنٹینیو کرنے کے لیے سسٹر شبینہ کو آواز دیتی ہوں کہ وہ سبھی اسٹوڈینٹس کے سرٹیفکیٹس اینڈ ونرس کے نیم اناؤنس کریں. جزاک اللہ خیر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم اساتذہ اور میرے پیارے اسٹوڈینٹس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج الحمدللہ آپ تمام کو اس میٹنگ میں دیکھ کر بہت خوشی ہو رہی ہے الحمدللہ. اور یہ بات بھی قابل غور ہے ہمارے لیے، اور قابل افسوس بھی ہے کہ آدھے سے زیادہ پارٹیسپینٹس اور اسٹوڈینٹس جن کو سرٹیفکیٹ دیے جانے تھے وہ کسی نہ کسی کو نیٹ ورک ایشو، کسی کو کسی ایشو کی وجہ سے میٹنگ میں جوائن نہیں ہو پائے ہیں. تو انشاءاللہ ان سب کے سرٹیفکیٹس ان کو پہنچا دیے جائیں گے بائی گروپ کے ذریعے انشاءاللہ. الحمدللہ آپ تمام کے سامنے یہ اکیڈمی جو پچھلے 3 سالوں سے لگ بھگ دین کی خدمت کا کام انجام دے رہی ہے، اور آپ لوگوں کے ساتھ میں الحمدللہ اس نے اپنے 3 سال یہ لگ بھگ مکمل کرنے والی ہے. اس میں ہم نے ڈفرینٹ کورسز کیے اور بہت سارے معاملات کو دیکھا. اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ تمام کے بھی شکر گزار ہیں کہ آپ لوگوں نے ہمارا اتنا ساتھ دیا. اللہ تعالیٰ آپ تمام کا یہاں آنا مقبول فرمائے، ہم تمام کا یہاں جمع ہونا مقبول فرمائے، اور آپ لوگوں نے جو بھی علم حاصل کیا اللہ تعالیٰ اس پر ہم سب کو عمل کرنے والا بنائے. ہمیشہ ایک بات کو میں بس زیادہ نہیں کہنا چاہوں گی کیونکہ بہت آپ سب بھی چاہتے ہیں کہ سرٹیفکیٹس اینڈ ونرس کے نیم اناؤنس ہو جائیں. ہمیشہ یاد رکھیے کبھی بھی علم کے معاملے میں آپ کو ہم کو کبھی رکنا نہیں ہے، کبھی تھمنا نہیں ہے. اس کے آگے ہمیں کام کرتے جانا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ بس علم حاصل کرنے سے ہمارا معاملہ نہیں بن جاتا. اللہ تعالیٰ کے یہاں سوال علم حاصل کرنے کا بھی ہوگا، اور دوسرا سوال یہ ہوگا کہ جتنا علم تم نے حاصل کیا اس کو کتنے لوگوں تک پہنچایا ہے نا. تو علم حاصل کرنا بھی فرض ہے مسلمان پر، اور علم دوسروں تک پہنچانا بھی فرض ہے. تو بھلے ہی کہا جاتا ہے نا کہ چاہے تم علم پہنچاؤ، چاہے وہ ایک آیت ہی کیوں نہ ہو یا کچھ چند الفاظ ہی کیوں نہ ہو. تو اسی لیے دین کی راہ میں علم کو حاصل کرنا، اسے دوسرے لوگوں تک پہنچانا، یہ ہم تمام کی ذمہ داری ہے اور ہمیں اس کو کرتے رہنا چاہیے. اور کبھی بھی اس بات کو نہ سمجھیں کہ اگر مجھے سرٹیفکیٹ مل گیا ہے یا تو میرے لیے انف ہے. ہم یہاں آئے تھے سیکھنے کے لیے، سیکھنے کا کام ہمارا ہے. سرٹیفکیٹ الحمدللہ آپ یہ ہماری ایک پہچان ہے کہ ہاں اللہ کی راہ میں ہم نے قدم بڑھایا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کچھ انعامات سے نوازا، اور اس سے بھی بہترین جو انعام ہے وہ جنت آخرت میں ملنے والا ہے. تو ہمیں ان سرٹیفکیٹ اور ان انعاموں سے زیادہ جو ہے اس انعام کی توقع کرنی ہے جس کی، اور اس سرٹیفکیٹ کی توقع کرنی ہے جب اللہ تعالیٰ جنتی ہونے کا سرٹیفکیٹ ہم سب کو دے گا، اور جنت بطور انعام ہم سب کو ملے گی انشاءاللہ. اسی پر ہماری نظر رکھنی چاہیے. دنیا میں ہو رہی ہماری تقودو تمام کوششیں صرف اور صرف ہمارے اس گول کے لیے ہونی چاہیے کہ ہم آخرت میں کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. الحمدللہ اکیڈمی کے اندر رہ کر ڈفرینٹ بیچز کے اندر ڈفرینٹ اسٹوڈینٹس نے ڈفرینٹ کورسز مکمل کیے. پچھلے کچھ رمضان سے پہلے ہی کچھ کورس مکمل ہو گئے تھے، لیکن رمضان کی وجہ سے پھر ان کے سرٹیفکیٹ نہیں دیے جا سکے ان کو. پھر سوچا کہ عید کے بعد ایک مکمل پروگرام کر کے ان کو دیا جائے گا. تو آج میں ان تمام کے نام اناؤنس کرنے جا رہی ہوں. سب سے پہلے میں آپ کے سامنے اناؤنس کرنا چاہوں گی عربک گرامر ایڈوانس لیول جن اسٹوڈینٹس نے مکمل کیا ہے ان کے نام، جس میں ہے الحمدللہ ہمارے ساتھ سسٹر فرحین، اللہ اکبر. ان کے علاوہ سسٹر مسفرہ عتیق، نور فاطمہ، اور ساتھ میں ہمارے ساتھ کاشفہ نور. الحمدللہ ہم وہ 4 اسٹوڈینٹس ہیں جنہوں نے اپنے عربک گرامر کی جو شروعات ہے بیسک لیول سے شروع کی تھی. بیسک لیول کے سرٹیفکیٹ کافی پہلے ان کو دے دیا گئے تھے، اور 3 مہینے بیسک لیول پورے کرنے کے بعد انہوں نے عربک کا انٹرمیڈیٹ لیول بک 2 تک مکمل کیا.
اللہ تعالیٰ ہم تمام کو علم اور عمل میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری اسکرین تھوڑی گلچ کر رہی ہے، بہت معذرت، یہ تھوڑا سا اس ایپ کی سافٹ ویئر کی وجہ سے ہو پا رہا ہے۔ الحمدللہ۔ اس کے بعد میں جن لوگوں کے نام اناؤنس کرنا چاہوں گی، آپ لوگ بھی تمام ان سب کو مبارکباد جو یہ کر رہے ہیں، اور ان سے گزارش ہے برائے مہربانی کچھ بھی ڈرا مت کیجیے، ٹھیک ہے؟ یہ تھوڑا ہو جاتا ہے غلطی سے، بٹ بی کیئرفل۔ ہاں، سو تمام جو اسٹوڈنٹ جنہوں نے یہ کورسز مکمل کیے ہیں وہ تعریف کے اور انعامات کے مستحق ہیں اور مبارکباد کے قابل ہیں کہ انہوں نے یہ تمام چیزیں اپنی زندگی میں لائیں۔ اس کے بعد ہمارے سرٹیفکیٹ یہاں اویلیبل ہیں۔ کیلیگرافی کورس، عربک کیلیگرافی کورس جن اسٹوڈنٹس نے مکمل کیے ہیں وہ، جس میں ہے ہمارے پاس نقوہ عائشہ، الحمدللہ انہوں نے مکمل کیا ہے کورس۔ ختیجہ، بشرا فاطمہ، الحمدللہ، صوبیہ، مزنا خان اور فتیق نزہت، یہ وہ اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے کیلیگرافی کورس الحمدللہ مکمل کیا ہے، اور یہ کورس ان کا آج ہی مکمل ہوا ہے مطلب۔ اس کے بعد ہمارے پاس کچھ اور اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے الحمدللہ تفسیر القرآن کورس مکمل کر لیا تھا فیبرری، جیسے میں نے بتایا تھا رمضان سے پہلے۔ شیبہ رابقہ، مسفرہ خان، مسفرہ عتیق خان، اور یہ ہیں ہمارے ساتھ نور فاطمہ۔ سو الحمدللہ نور فاطمہ اور ان تمام اسٹوڈنٹس کو، جتنے اسٹوڈنٹس نے یہ مکمل کیے ہیں ان تمام کو بہت بہت مبارکباد۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب میں جو مزید کو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے بھی کچھ سرٹیفکیٹ آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہوں گی۔ مجھے اس کے لیے 1 منٹ کا وقت چاہیے، کچھ سیکنڈ کا۔ تمام کو بہت بہت مبارکباد، ہماری طرف سے بہت بہت مبارکباد۔ ابھی الحمدللہ رمضانوں کے بعد شروع ہوئے ہمارے سورہ کہف کورسز میں جن اسٹوڈنٹس نے پارٹیسپیٹ کیا اور 1 منتھ کے اندر اپنا سورہ معجزت، سورہ ملک کورس مکمل کیا، ان تمام کو بھی بہت بہت مبارکباد، اور ان کے نام میں اناؤنس کر رہی ہوں آپ لوگ کے سامنے۔ الحمدللہ مسفرہ عتیق خان، شیبہ رابقہ، نور فاطمہ، عاطف سمیہ اور زارا خان، انہوں نے سورہ ملک کورس کمپلیٹ کیا ہے الحمدللہ الحمدللہ۔ اس کے علاوہ ہمارے کچھ اسٹوڈنٹ جنہوں نے تجوید کورس مکمل کیے ہیں، الوینا فردوس، شبنم نکھت شگفتہ، سارا جاوید اور فرحین عباسی۔ اس کے علاوہ بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس رہ گئے ہیں، ابھی آپ لوگوں کے ذہن میں آ رہا ہوگا کہ ہمارا نام نہیں ہے، یا کچھ اسٹوڈنٹس ایسے ہیں جن کے نام نہیں ہیں۔ اس کی وجہ کچھ یہ تھی کہ انہوں نے ان کے نام کی صحیح سپیلنگ کہیں نہ کہیں مسٹیک تھی، انہوں نے صحیح سپیلنگ وقت پہ نہیں دی، جس کی وجہ سے وقت پہ سرٹیفکیٹ نہیں اناؤنس ہو پائے ہیں، کیونکہ کا وقت کم تھا۔ اسی پروگرام کے دوران ہمیں سارے سرٹیفکیٹ اناؤنس کرنے تھے، لیکن کچھ اسٹوڈنٹس نے کسی وجہ سے اپنے نام کی صحیح سپیلنگ ابھی تک نہیں دی ہے، جس کی وجہ سے ان کے سرٹیفکیٹ رک گئے ہیں۔ انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ آپ کو تمام سرٹیفکیٹ آپ کے گروپ میں اور یا پھر آپ پرسنل جیسے بھی چاہیں گی آپ کو پہنچا دیے جائیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کی کوششوں کو مقبول فرمائے، اور ایک بار پھر سے تمام کو مبارکباد۔ میں گزارش کرتی ہوں تمام پارٹیسپینٹ سے کہ وہ ان بہنوں کو جنہوں نے یہ کورس مکمل کیے ہیں ان کو بھی مبارکباد دیں، اور آپ تمام بھی مبارکباد کے حقدار ہیں۔ اس کے بعد اب کیونکہ وقت بہت زیادہ نہیں ہے، یہ چھوٹا پروگرام تھا، میں ان لوگوں کے نام اناؤنس کرنے جا رہی ہوں الحمدللہ جنہوں نے اس کمپٹیشن میں، جو ہم نے کمپٹیشن رکھا تھا اس میں اپنا ایک کردار ادا کیا ہے، یعنی کہ اس کے اندر انہوں نے پوزیشن ہولڈرز ہیں جنہوں نے اپنی کچھ نہ کچھ پوزیشنز حاصل کی ہیں۔ میں ونرز کے نام یہاں پہ آپ لوگوں کے سامنے اناؤنس کرنے جا رہی ہوں۔ دیکھیے یہاں پہ بہت سارے اسٹوڈنٹس ہو سکتا ہے اس لیے یہاں پہ موجود ہیں کیونکہ ان کو یہ امید ہوتی ہے کہ ہاں ہم بھی جیتیں گے، جیتنے کی امید اچھی بات ہے، لیکن میں نے اسٹوڈنٹس کے جب میں نے دیکھے کاپیز چیک کیے تو مجھے بہت خوشی ہوئی کہ کتنی کوشش اور کتنی محنت سے ان لوگوں نے یہاں پہ
पार्टिसिपेट किया, क्योंकि देखो पार्टिसिपेट करना ही सबसे बड़ी चीज़ होती है, वही सबसे अहम चीज़ होती है जो आप लोगों ने किया, मेहनत भी की और सबसे बड़ी बात कि स्टडी की होगी। जैसे कि हमने एक प्रोग्राम किया था इंट्रोडक्शन के लिए और उसमें आप लोगों को बताया था कि सबसे ज़्यादा अहम है कि हम मेहनत करें और मेहनत करके सीरत का मुताला हमारा असल मकसद था, कोई इतना इनाम बाँटना मकसद नहीं था। जहाँ तक इनाम की बात है, मैंने कहा बहुत छोटी-सी रकम है, इतनी तो आप लोग या एक एक इंसान, एक लड़की आराम से अपनी किसी भी छोटी-मोटी ज़रूरत पे खर्च कर देते हैं, तो ये कोई बहुत बड़ी रकम तो नहीं है। लेकिन हाँ, अल्लाह ताला से आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआएँ हैं, आप लोगों ने जिस तरह पार्टिसिपेट किया, मेहनत की, किताबों का मुताला किया, मेरे साथ भी स्टूडेंट जुड़े रहे, बार-बार पूछते रहे कि रोमन में पढ़ना नहीं आता है, उर्दू में दे दीजिए, किसी को उर्दू नहीं आता है तो रोमन दे दीजिए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आप तमाम को बहुत-बहुत मुबारकबाद, जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं, उन सबको मुबारकबाद। भले ही पोज़ीशन लाना मकसूद नहीं है, लेकिन पार्टिसिपेट करना मकसूद है, क्योंकि सबसे बड़ी बात ये है यहाँ पे कि हमारे पास लगभग 50 अ, पार्टिसिपेंट थे। अल्हम्दुलिल्लाह जिन्होंने पार्टिसिपेशन के लिए फॉर्म फिल किया था। लेकिन कुछ लोगों ने बाद में मुझे मैसेज किया कि हमारा छूट गया, हमें याद नहीं था आज का एग्ज़ाम है, और कुछ लोगों ने मैसेज ही नहीं किया और इससे कुछ 30 करीब मेंबर्स ऐसे थे जिन्होंने पार्टिसिपेट किया। यानी कि कुछ 40% ऐसे लोग थे जिन्होंने पार्टिसिपेट ही नहीं किया। तो मैं तो इसे ये समझती हूँ कि अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है कि अल्लाह ताला ने हमें इसमें एक जुड़ने का मौका दिया। लेकिन अगर हम इस बात से डर गए कि पता नहीं हम कर पाएँगे, नहीं कर पाएँगे, या हमें हमारा अच्छा होगा, नहीं होगा, तो ये डरने का मसला नहीं था। अल्लाह ताला अ, जिसको भी अपने काम के लिए चुन ले, अच्छी बात है। तो ख़ैर, मैं आप लोगों के सामने विनर्स के नाम अनाउंस कर रही हूँ। तो 3rd पोज़ीशन पे जो अल्हम्दुलिल्लाह जिस बहन ने अपना इनाम हासिल किया है, वो है हमारे पास निगार अंसारी। 3rd प्लेस निगार अंसारी, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहू अकबर। बहुत-बहुत मुबारकबाद बहन निगार आपको। बहुत-बहुत मुबारकबाद। निगार, शायद निगार भी यहाँ पे मौजूद नहीं है। ओके, ऑलराइट। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह जो सेकंड अचीवमेंट है, जो सेकंड प्लेस होल्डर हैं, जिन्होंने सेकंड इनाम अपना हासिल किया है, वो हैं बदरिया राकिब। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहू अकबर। सिस्टर आप यहाँ मौजूद हैं, अल्लाहू अकबर। आपको भी बहुत-बहुत मुबारकबाद। अल्लाह ताला आसानियाँ अता फरमाए। बहुत मुबारक, बहुत मुबारक। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये बात मुझे कहते हुए बड़ी खुशी हो रही है कि 2 सिस्टर्स ऐसी हैं जिन्होंने सेम नंबर्स हासिल किए हैं। यानी कि सेकंड पोजीशन पे हमारी 2 सिस्टर्स हैं जिन्होंने सेम नंबर हासिल किए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। उनमें से दूसरी का नाम है सैयदा सबोरा माहीन। सैयदा सबोरा माहीन, आप भी यहाँ पे मौजूद हैं, आपको बहुत-बहुत मुबारकबाद। अल्लाह ताला आसानियाँ अता फरमाए, अल्लाह ताला मकबूल फरमाए। ओके, अगर किसी को भी ऐसा लग रहा हो ना कि स्पेलिंग में कुछ मिस्टेक हुई है, सो नो प्रॉब्लम, हम उसे आपको सही करके देंगे, ठीक है? ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसे हमने अभी इसलिए प्रिपेयर नहीं किया है क्योंकि जो हमने सर्टिफिकेट बच्चों के बनाए ना, तो उनसे नाम ले लिए थे कि आपने कोर्स मुकम्मल किया है, आप नाम दे दीजिए। लेकिन विनर्स के नाम हम नहीं कह सकते थे कि आपने जीता है, आप अपना सही नाम की सही स्पेलिंग हमें दे दीजिए। तो इसलिए यहाँ पे स्पेलिंग में कुछ मुश्किल हो सकती है, लेकिन नो प्रॉब्लम, हम आपकी सही स्पेलिंग आपको इंशाल्लाह आपको जो भी सर्टिफिकेट दिया जाएगा वो सही स्पेलिंग के साथ। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत-बहुत मुबारकबाद इन तीनों बहनों को जिन्होंने अपने कुछ ना कुछ जगह अपनी कॉम्पिटिशन में बनाई, और उन सबको भी जो नहीं कुछ इनाम नहीं हासिल किया लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पार्टिसिपेट किया, ये बहुत बड़ी बात है। और पार्टिसिपेंट्स को भी हमने सर्टिफिकेट दिए हैं, इंशाल्लाह पार्टिसिपेंट्स को भी सर्टिफिकेट दिए जाएँगे। और अब आखिर में मैं फर्स्ट जो विनर हैं उनका नाम अनाउंस करने से पहले कुछ सिस्टर्स जो यहाँ पे मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उनसे ये गुजारिश करना चाहूंगी, जो हमारी क्लास के स्टूडेंट्स हैं या कंपटीशन में पार्टिसिपेट जिन्होंने किया है, कि अपने कुछ सिर्फ 5 मिनट के लिए कुछ अपने फीडबैक दीजिए हमें कि आप लोगों को एकेडमी के साथ आपका जो भी एक्सपीरियंस रहा है, उसके लेकर आपका क्या फीडबैक है, आपको क्या महसूस हुआ, आपको कुछ सीखने को मिला, नहीं मिला, आपके जो भी फीडबैक्स हैं, वो मैं चाहूँगी कि आप सबके साथ शेयर करें। बस 5 मिनट हम ये करेंगे और उसके बाद अपना फर्स्ट विनर का नाम अनाउंस करके यहाँ पे मुकम्मल कर देंगे इसको। सो कोई भी हमारे साथ जुड़ना चाहता है माइक पे? एनीवन? अस्सलाम वालेकुम अपी। वालेकुम अस्सलाम। अभी मैं राहिम
जी मैं राहिम। संभल से बात कर रही हूँ। जी माशाल्लाह। मैंने इस कॉम्पिटिशन के लिए अप्लाई किया पर मेरी इतनी खासी तैयारी नहीं हुई, पर आपने जो वो बुक भेजी थी पीडीएफ, उसको पढ़ के मैंने थोड़ा पढ़ा, बहुत अच्छा लगा। मतलब उसमें बहुत ही अच्छे तरीके से लिखा हुआ है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, उनकी ज़िंदगी, अर्रहीकुल मख्तूम जो है। माशाल्लाह बारकल्लाहु फी। अर्रहीकुल मख्तूम बहुत अच्छी बुक है, उसको मुकम्मल पढ़ें, इंशाल्लाह आपको उस पे बहुत खुशी होगी। देन अदर्स, कोई स्टूडेंट कैलीग्राफी, तफसीर, तजवीद वाले कोई भी स्टूडेंट? जी, अभी फिर मेरे भाई ने ऑर्डर की है वो बुक, मैं उसको ऑफ़लाइन ही पढ़ूँगी, ऑनलाइन पढ़ने में परेशानी होती है। इंशाल्लाह मैं पूरी समझ पढ़ूँगी। सकती है, उसकी हार्ड कॉपी बनवा के उसको जरूर पढ़ें, बहुत अच्छी बात है। जी, जी, इंशाल्लाह। इंशाल्लाह अल्लाह आसानियां करे। और कोई सिस्टर हमारे साथ? क्योंकि 4 ही मिनट है, 1 मिनट अल्हम्दुलिल्लाह सिस्टर राहिम ने लिया। और बाकी लोग, कोई भी? जी, मैं अरबिक ग्रामर मतलब जब से अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जी, नूर स्टार्ट फातिमा। किया था अरबिक ग्रामर पढ़ना, स्टार्टिंग में तो बहुत ऐसे लग रहा था कि बहुत डिफिकल्ट है, बट धीरे धीरे जैसे ही आगे पढ़ते गए तो थोड़ा आसान लगने लगा। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी चीजें, कोई भी ऐसे दुआ लर्न करनी होती है ना, अपने आप ही एक बार देखने के बाद तुरंत ऐसे लर्न हो जाती है, दोबारा उसको देखने की जरूरत ही नहीं पड़ती। और दुआ तो लर्न हो ही जाती है, साथ साथ उसका तर्जुमा भी आसानी से लर्न हो जाता है, वो तफसीर की वजह से और फिर अरबिक ग्रामर की वजह से, दोनों पढ़ने की वजह से इतनी आसानियां हो जाती हैं। कुरान में भी बहुत सारी जगह पे जितना भी इल्म अभी तक हासिल किया अरबिक ग्रामर का, बहुत सारी जगहों पे बिना तर्जुमे की ही समझ में आ जाता है कि यहाँ पे किस चीज की बात की गई है। जैसे जब सूरे हूद पढ़ते हैं, उसमें कई जब अजाब वाला आता है तो उसमें जहाँ जहाँ पे जिक्र हुआ है वहाँ वहाँ बिना तर्जुमे की समझ में आ जाता है। सूरह निसा में भी, और लूत अलैहिस्सलाम की कौम का भी, तो बहुत आसानी हो जाती है पढ़ने में। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा लगता है कि जब कोई कोई भी किसी को भी आगे से बताते हैं कि हमने ऐसा ऐसा पढ़ा है, तो वो सामने वाला भी बहुत खुश होता है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हमें भी पढ़ना है, बहुत खुशी होती है सुन के कि जब कोई बोलता है कि हमें भी पढ़ना है। माशाल्लाह बारकल्लाहु फी। नूर फातिमा, अल्हम्दुलिल्लाह नूर फातिमा लगभग 1 साल से हमारे साथ है, अरबिक ग्रामर पढ़ा, फिर तफसीर कोर्स में एडमिशन लिया, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी सूरह मुल्क का भी जो कोर्स था उसे भी मुकम्मल किया। जज़ाकल्लाह खैर। देन हमारे पास अभी 2 मिनट है, और कोई आना चाहेगा? कोई और पार्टिसिपेंट्स में? अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। सुमैया जी, सुमैया। जी बाजी, हमें बिल्कुल पढ़ाई के बारे में, सूर्य मुल्क के बारे में इतना नहीं, मगर जैसे मुझे इंटरेस्ट होने लगा, पढ़ाई में इंटरेस्ट हुई, जैसा सूर्य मुल्क के बारे में बाजी ने, परिन टीचर ने हमें बहुत अच्छी तरह समझाया भी और पढ़ाया भी, काफी तरह की याद हो गया हमें। माशाल्लाह बारकल्लाहु फी। बहुत बहुत शुक्रिया सुमैया। बस अभी 1 महीने से ही हमारे साथ हैं, जस्ट एक कोर्स मैंने सूरह मल्क की मुकम्मल किया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत आसानी करे। और कोई आना चाहेगा? अल्लाह वही सभी को, अल्लाह नहीं मीन्स इतना नॉलेज नहीं था, मीन्स जैसे परिन टीचर ने इसके बारे में बताया, जैसे क्या होता है, उसके बेनिफिट्स क्या है, उसके बारे में क्या है क्या नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह से सब मालूमात हो चुकी। बारकल्लाहु फी। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छी बात। जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आपको इसी तरह इल्म और अमल की तौफीक अता फरमाए। और नहीं, सुमैया के अल्लाह जो पेरेंट्स के आप लिए लोग सिर्फ सिखा रहे, दुआ आप लोग करें। मेहनत कर रहे, अल्लाह आप इसका अजर आपको अल्लाह भी देगा, आपको लोगों इंशाल्लाह। बस को। हमें आपसे सिर्फ दुआओं की गुजारिश है कि आप हमें दुआएं, हमारे लिए दुआ करते रहें। परिन टीचर ने अच्छी तरह समझाया। आगे मैं सोची कि ये कंप्लीट हो जाता है, एक दिन का बाकी है कोर्स, तो इसलिए मैं रुकी थी, एक दिन का बाकी क्लास, तो इंशाल्लाह मैं दूसरी क्लास अटेंड करूंगी। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। सुमैया के पेरेंट्स के लिए भी सारे लोग दुआ करें। जी, हमारे अम्मी अब्बू के लिए दुआ करे, पैरालिसिस हो चुका। अल्लाह आसानियां करे, सब्र अता फरमाए। और कोई है हमारे साथ? इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और कोई है हमारे साथ? ओके इंशाल्लाह। और भी कोई अपना एक्सपीरियंस अगर शेयर करना चाहे एनी टाइम, अभी भी तो कर सकते हैं, रिटर्न में कर सकते हैं, क्योंकि
इस पर माइक पर आने में मुश्किल लगता है थोड़ा सा, कोई बात नहीं। तो इंशाल्लाह अब मैं आप लोगों के सामने फर्स्ट जो विनर हैं अल्हम्दुलिल्लाह सीरत रसूल कंपटीशन की, उनका नाम अनाउंस करने जा रही हूँ। उसके बाद सिस्टर मुस्कान दुआ पढ़ाकर आप लोग के ये प्रोग्राम को मुकम्मल करेंगी। अल्लाह ताला तमाम को, हम तमाम को ऐसे अज्र से अता फरमाए। और ये है हमारी फर्स्ट अचीवमेंट जिन्होंने हासिल की है, फर्स्ट प्लेस जिन्होंने हासिल किया है, पहला मुकाम इस कंपटीशन में, फातिमा सईद। फातिमा सईद बहुत बहुत मुबारकबाद बहन आपको, बेटा आपको बहुत बहुत मुबारकबाद, जो भी हैं आप। अल्लाह, मुझे नहीं मालूम आप छोटी हैं तो बेटा, अगर बड़ी हैं तो बहन, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला आपके इल्म में और ज्यादा इजाफा अता फरमाए और आपको बेहतरीन अज्र जो है वो दुनिया और आखिरत में इसका अता फरमाए। अल्लाह ताला हम तमाम को बेहतरीन नेक अमल करने वाला बना दे। जज़ाकल्लाह खैर। अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों के सामने तमाम नाम यहाँ मैंने मुकम्मल कर दिए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह फातिमा सईद को बहुत मुबारकबाद, अल्लाह ताला बहुत सारी खुशियाँ आपको नसीब फरमाए फातिमा सईद। ठीक है, इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। आप तमाम का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग यहाँ इस प्रोग्राम में हमारे साथ जुड़े। अल्हम्दुलिल्लाह। अभी कोई अगर आना चाहता है माइक पे, किसी की ख्वाहिश है, तो हम बहुत बहुत उसका खैर मकदम करते हैं, बहुत बहुत वेलकम करते हैं। और अलबत्ता सिस्टर मुस्कान पढ़ा देंगी, ठीक है। दुआ। जज़ाकल्लाह खैर। आप सबको आवाज आ रही है मेरी? जी भी। अभी कोई भी नहीं है। दुआ मजलिस के इख्तिताम की दुआ के साथ खत्म करते हैं इसको। सर्टिफिकेट पार्टिसिपेंट्स के मैंने नहीं अनाउंस किए क्योंकि बहुत सारे थे ना, इंशाल्लाह उन सबको ग्रुप में भेजेंगे। ओके, उन सबको ग्रुप में भेजेंगे, सर्टिफिकेट सारे आपको ग्रुप में भेजे जाएंगे। जज़ाकल्लाह खैर। मेरी वॉइस आ रही है? हाँ, अब आ रही है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।